इमाम जाफर सादिक को फजर से पहले 22 रजब उल मुरज्जब को फजर की नमाज से पहले तहज्जुद के वक्त गौसियत का मकाम अता हुआ था। गौसियत कुबरा का मकाम अता हुआ हजरत इमाम जाफर सादिक को, और उस खुशी में हजरत इमाम जाफर सादिक ने फजर की नमाज के बाद में फातिहा दिलवाई, खाना बनाया और मिट्टी के बर्तन में लोगों को तकसीम किया। अब ये बताओ कि जिसके घर में बच्चा पैदा होता है या तो वो खुशी मनाते हैं, या फिर वो लोग, वो रिश्तेदार जो उस पैदाइश से खुश होते हैं वो खुशी मनाते हैं। जिनको जलन और हसद होता है उनके चेहरे तो बिगड़ जाते हैं। तो मोहब्बत करने वालों की शान ये है कि वो जिनसे मोहब्बत करते हैं उनकी खुशी में वो भी खुश हो जाएं। करबला में अहले बैत को गम मिले और उनको तकलीफें दी गई, इस वजह से हम गम हुसैन मनाते हैं। और 22 रजब उल मुरज्जब को हजरत इमाम जाफर सादिक को मकाम गौसियत अता हुआ और इमाम जाफर सादिक को बहुत बड़ी खुशी मिली, और उस खुशी में उन्होंने नियाज फातिहा का एहतमाम किया, खाना बनाया, खीर बनाई, दूध और चावल मिलाकर के खीर बनाई, वो खीर लोगों में तकसीम की। चूंकि हमारा ताल्लुक रसूलुल्लाह के घर वालों से है, हम इमाम जाफर सादिक के गुलाम हैं, और उस गुलामी के रिश्ते का इजहार इस तरह से करते हैं कि हम सालों बीत जाने के बाद भी इमाम जाफर सादिक की खुशी में अपने घरों पर नियाज और फातिहा का एहतमाम करते हैं। बेशक, सुभान अल्लाह। तो जो जिससे मोहब्बत करता है वो उसके तरीके को इख्तियार करता है, जो जिससे प्यार करता है वो उसकी खुशी में खुश होता है, वो उसके गम में गमज़दा होता है। तो हम अहले बैत से प्यार करते हैं। 22 रजब को हजरत इमाम जाफर सादिक को मकाम गौसियत अता हुआ। तो जब किसी इंसान को कोई डेजिग्नेशन मिलती है, कोई प्रमोशन होता है, कोई ओहदा मिलता है, तो उसके लिए मिठाइयाँ तकसीम होती हैं। फिर शिर्क व बिदअत के फतवे नहीं आते, लोग जश्न मनाते हैं, पटाखे फोड़ते हैं, अपने घरों को सजाते हैं। अगर किसी का प्रमोशन हो जाए, अच्छी जगह नौकरी लग जाए, तो उसका जश्न मनाया जाता है। जिस तरह से आज के दौर में कोई ओहदा मिलने पर खुशी मनाई जाती है, तो दुनियावी ओहदा मिलने पर अगर दुनिया खुशी मनाती है, तो वो मकाम जो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपनी अता से हजरत इमाम जाफर सादिक को अता फरमाया, तो उस पर खुशी क्यों नहीं मनाई जानी चाहिए। तो हजरत इमाम जाफर सादिक की उस खुशी को उम्मत आज तक सेलिब्रेट करती है। तो हालांकि लोगों को पता नहीं है कि हम मनाते क्यों हैं, बस ये रिवायत चली आ रही है। सिलसिलेवार तरीके से बाप ने अपनी औलाद को वसीयत की कि ये सिलसिला जारी रखना। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिन दिलों को पाक देखा और शफाफ देखा, तो उन दिलों में अहले बैत की मोहब्बत डाल दी, और वो बच्चे आज भी अपनी रिवायतों बगावत करके नहीं गए, या जिनके दिलो दिमाग पर खारजियों का असर नहीं हुआ, आज भी अल्हम्दुलिल्लाह वो नियाज फातिहा का एहतमाम करते हैं। अब जिस तरह से 11वीं शरीफ में हज़रत गौस पाक रदी अल्लाह ताला अन्हु के विसाल का दिन नहीं है 11 तारीख, जो हम बड़ी 11वीं करते हैं, तो ये 11वीं तारीख जो है ये हज़रत गौस पाक के विसाल की तारीख नहीं है। आपके विसाल की तारीख गालिबन 17 रबीउल आखिर है। लेकिन सारी दुनिया में 11वीं शरीफ क्यों मनाई जाती है? 11वीं शरीफ इसलिए मनाई जाती है क्योंकि हर महीने की 11 तारीख को शहंशाह बगदाद हज़रत शेख अब्दुल कादिर जीलानी गौसे आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हु अपनी खानकाह में महफिल मुनाकिद करते थे और अपनी मजलिस सजाते थे। दुनिया भर से लोग सबक हासिल करने के लिए, अपने दिलों की सफाई के लिए, अपने मर्ज़ों का इलाज कराने के लिए, अपनी हाजतों को पूरा कराने के लिए शहंशाह बगदाद की बारगाह में हाजिर होते थे। और महीने की 11 तारीख को ख़ास तौर से एहतमाम होता था गौस पाक की खानकाह में। तो हम 11वीं शरीफ मनाते हैं, लेकिन 11 तारीख को शहंशाह बगदाद के विसाल का दिन नहीं है। उसी तरह से 22 रजब उल मुरज्जब को हजरत इमाम जाफर सादिक के विसाल का दिन नहीं है। विसाल की तारीख अलग है। कुछ किताबों में 15 रजब उल मुरज्जब है। अलग अलग तारीखें हैं हजरत इमाम जाफर सादिक के विसाल की और उनकी शहादत की। लेकिन ये 22 रजब इसलिए मशहूर हो गई क्योंकि हजरत इमाम जाफर सादिक ने खुद इस दिन मकाम गौसियत पर फाइज होने की वजह से जश्न मनाया। इस वजह से उम्मत 22 रजब उल मुरज्जब को फातिहा का एहतमाम करती है, नियाज का एहतमाम करती है। और ये कोई नई रिवायत नहीं है। आप यहाँ 2 खानकाह शहजादे यहाँ मौजूद हैं, नसीम चचा यहाँ मौजूद हैं, और जितने ये चचा मौजूद हैं, जितने बड़े बड़े बुजुर्ग हैं, आप सब अपनी अपनी खानकाहों में जाकर के पूछिए कि कुंडे की नियाज कब होती है, वो सब बताएंगे आपको 22 रजब उल मुरज्जब को होती है। इसलिए मेरी गुजारिश आपसे ये है कि किसी नए फितने पर ध्यान मत दीजिएगा। अगर कोई नया मसला बताने की कोशिश करे
تو آپ اس پر توجہ مت دیجیے گا، کیونکہ یہ نیا فتنہ صرف اس لیے پیدا ہوا ہے کہ کسی طرح سے اہل بیت سے امت کا رشتہ کمزور کیا جائے۔ آج سے تقریباً 1350 سال پہلے یزید نے اسلام کا نام لے کر کے، دین کا نام لے کر کے، قرآن سے دلائل لے کر کے حضرت امام حسین کے خلاف مہم چھیڑ دی تھی۔ رسول اللہ کے گھر والوں کے خلاف دلائل کہاں سے لیے؟ قرآن سے، حدیث سے، رسول اللہ کے دین سے، رسول اللہ کی اولاد کو قتل کرنے کے لیے دلائل لیے۔ آپ سوچئے، رسول اللہ کی اولاد کو شہید کرنے کے لیے دلیلیں کہاں سے لی؟ قرآن سے اور حدیث سے۔ اور امام حسین کو، پوری نسل رسول کو مٹانے کی کوشش کی گئی۔ بالکل اسی طرح سے آج بھی دین کو بنیاد بنا کر کے، قرآن و حدیث کو بنیاد بنا کر کے رسول اللہ کے گھر والوں سے دور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اس لیے میں تو الحمدللہ اہل بیت سے محبت کرنے والوں کی یہ شان ہوتی ہے کہ وہ ہزاروں یزیدیوں کے بیچ میں بھی موجود ہوتا ہے تو اکیلا حق بولنے کی ہمت رکھتا ہے، اکیلا حق بولنے کی طاقت اور جرت رکھتا ہے۔ اس لیے ہم کبھی نہیں ڈرتے کہ لوگ کیا کہیں گے، لوگ چاہے جو بھی کہتے رہے، ہم اہل بیت کی محبت کا تذکرہ اس لیے کرتے ہیں کیونکہ اہل بیت کی محبت کے بیان کا اجر دنیا دے یا نہ دے لیکن اللہ رب العزت کے یہاں سے ضرور ملتا ہے۔ اس لیے دنیا سے ہمیں پرواہ نہیں ہے۔ لوگ بڑے الزامات لگاتے ہیں کہ شیعوں کی باتیں کرتے ہیں، رافضیوں کی باتیں کرتے ہیں، تو جب اہل بیت کا کوئی بندہ تذکرہ کرتا ہے، جب رسول اللہ کے گھر والوں کا کوئی تذکرہ کرتا ہے تو ہر زمانے کے خارجی اس پر فتووں کا ہتھوڑا چلاتے ہیں، اس پر تہمتیں لگاتے ہیں، اس پر رافضیت کے الزامات لگاتے ہیں، اس کو شیعہ کہتے ہیں، اور اس وجہ سے بہت سارے لوگ جو اہل بیت سے محبت کرتے ہیں وہ کھل کر کے اس محبت کا اظہار نہیں کر پاتے۔ لیکن اللہ رب العزت نے ہمیں وہ جرت اور ہمت اور بہادری عطا فرمائی ہے کہ ہزاروں یزیدیوں کی بھیڑ میں کھڑے ہو کر بھی امام حسین زندہ باد کا نعرہ لگانے کی طاقت اور جرت رکھتے ہیں۔ ہم کسی سے نہیں ڈرتے۔ اور میں بتاؤں آپ کو، اہل بیت سے آپ محبت کر کے دیکھیے، مولا علی سے آپ پیار کر کے دیکھیے، رسول اللہ کے گھر والوں کی محبت کو اپنے دل میں بسا کر کے دیکھیے، اللہ رب العزت آپ کے دل میں وہ ہمت، وہ جرت، وہ بہادری پیدا فرما دے گا کہ آپ کو خود کو احساس نہیں ہوگا کہ ان ظالموں کی تعداد اتنی بڑی ہے، مگر اتنی بڑی تعداد کے باوجود بھی میرے دل میں کوئی گھبراہٹ کیوں پیدا نہیں ہو رہی ہے؟ یہ کرامت ہے امام حسین کے عشق کی، یہ کرامت ہے امام زین العابدین سے عشق کی، یہ کرامت ہے جناب سیدہ فاطمہ الزہرا سے عشق کی، یہ کرامت ہے مولا علی سے محبت کی کہ جو رسول اللہ کے گھر والوں سے پیار کر دیتا ہے وہ بہادر ہو جاتا ہے، وہ نڈر ہو جاتا ہے، اس کے دل میں دنیا کے دشمنوں کا خوف نہیں ہوتا۔ اس لیے ہم تو گلا پھاڑ کر کے اہل بیت کا ذکر کرتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ حضور نے فرمایا کہ میری اہل بیت تم سے منافق محبت نہیں کر سکتا، منافق تم سے محبت نہیں کر سکتا چاہے تم ان پر عطاؤں کے دروازے کھول دو، اور مومن تم سے نفرت نہیں کر سکتا، مومن تم سے بغض نہیں رکھ سکتا، مومن تم سے دشمنی نہیں رکھ سکتا۔ مومن کی شان ہے کہ وہ اہل بیت سے محبت کرتا ہے، اور اہل بیت سے صرف وہی محبت کر سکتے ہیں جن کی ماں نیک ہو اور باپ ایک ہو۔ اور یہ بات یاد رکھیے گا کہ جس طرح سے اگر کوئی کڈنی کا پیشنٹ ہو تو اس کو پانی ہضم نہیں ہوتا، اگر کوئی شوگر کا پیشنٹ ہو تو اس کو چینی ہضم نہیں ہوتی، اگر کسی کا خون خراب ہو تو اس کو علی کے بچوں کی محبت ہضم نہیں ہوتی۔ ہم تو اس پر اپنے مالک کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اس نے ہمیں اپنے نبی کے گھر والوں سے محبت کرنے کا شعور عطا فرمایا ہے، اور اس کا اظہار ہم مختلف طریقوں سے کرتے ہیں۔ تو حضرت امام جعفر صادق کو مقام غوثیت عطا ہوا، غوثیت کبریٰ کا مقام عطا ہوا، اس لیے اللہ رب العزت نے ان کو یہ مقام عطا فرمایا، تو ہم اس کی یادگار مناتے ہیں اور اس کی یادگار کے طور پر فاتحہ خوانی کا اہتمام کرتے ہیں۔